अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम अलीज़ा शानदे है और यूबीएल का जो स्किमिंग केस हुआ है उसकी मैं सबसे बड़ी विक्टिम हूँ। आई डोंट थिंक सो कि मैंने कुछ गलत किया है इनके अगेंस्ट आवाज उठा के। आई डोंट थिंक सो कि लोगों को ऐसे चुप बैठना चाहिए। जितने भी लोगों के साथ ये सब कुछ अब तक हो चुका है उन लोगों को अपनी आवाज उठानी चाहिए। इसमें हमारी कोई गलती नहीं है। मुझसे काफी लोग यही जानना चाह रहे हैं कि क्या हुआ है, कैसे हुआ है, तो मैं बताती जाऊं कि 5 जनवरी को मैं मलेशिया के लिए पाकिस्तान से रवाना हुई हूं। मलिंडो एयर से मेरी फ्लाइट थी। मैं इस्लामाबाद से लाहौर गई हूं और लाहौर से आगे मैं मलेशिया गई हूं और 17 जनवरी 2018 को मैं इस्लामाबाद में वापस आई हूं, क्योंकि 16 जनवरी रात 2:30 बजे मुझे एक ईमेल मौसूल होती है जिस ईमेल में लिखा होता है कि आपके 600 रुपए विद होल्डिंग टैक्स कट है। वो ईमेल पढ़ने के बाद मुझे एक वहम होता है कि मैंने ऐसे क्या किया है कि जिसपे मुझ पे टैक्स पड़ा है, और वो भी मुझे अचानक से मलेशिया में होते हुए। मुझे तो कोई इस तरह से अपडेट नहीं आई, ना मैंने ऐसी कोई परचेजिंग की है कि मुझे 600 रुपए पड़ जाए, वो भी टैक्स के, ना मैंने कोई ऐसी ट्रांजेक्शन की है। मैं अपना नेट बैंकिंग पर लॉगिन करती हूँ तो मुझे पता चलता है कि मेरे एक अकाउंट से भी 2 लाख रुपए कट चुके हैं और मेरे दूसरे अकाउंट से भी 2 लाख रुपए कट चुके हैं। उसके बाद मेरा एक पर्सनल कांटेक्ट था यूबीएल में जिसको मैंने कांटेक्ट किया, तो उसने मुझे कहा कि ये स्किमिंग केस है, तुम परेशान मत हो, तुम्हारे कार्ड ब्लॉक कर दिए गए हैं। खैर, परेशानी तो मुझे होनी थी क्योंकि मेरे माँ बाप की हक हलाल की कमाई है और मैं कभी नहीं चाहूंगी कि मैं इजी होकर बैठ जाऊं कि चलो ब्लॉक कर दिया है, अब इजी हो जाओ, अब सब सही है। या तो मुझे अपडेट आई होती तो मैं थोड़ा सा रिलैक्स होती। ये अल्लाह की तरफ से था, गैब से मेरे लिए मदद आई अल्लाह की तरफ से कि मैंने अपना लॉगिन करके देख लिया, वरना मैं इन लोगों के आसरे पे रहती तो मेरा जो है ना बैलेंस सारा सिफर हो जाता। खैर, मैंने देर नहीं की, मैंने उसी वक्त जो है अपने लिए पीआईए की फ्लाइट बुक की। लास्ट मिनट बुकिंग थी, मुझे बहुत एक्सपेंसिव भी पड़ी, बट मैं किसी भी चीज की परवाह किए बगैर वापस पाकिस्तान आई और आते साथ मैं यूबीएल की ब्रांच में गई हूँ। वहां पर मेरी अम्मी पहले से मौजूद थी और हाँ, मैं प्रेस के लोगों को साथ लेकर गई थी क्योंकि मुझे पता था मुझे ऐसे इंसाफ नहीं मिलेगा। मैं बैंक में गई हूँ, मेरी इनसे काफी देर लंबी बातचीत हुई है, फिर इन्होंने मुझे पिज्जा ऑफर किया है, मुझे कोल्ड ड्रिंक दी है, लेकिन मैं वहां पे सीधी सी बात है, मैं दावत खाने नहीं गई थी। मेरा मसला था, मैं बहुत परेशान थी, मैं बहुत लंबा सफर तय करके आई थी और मैं ही जानती हूँ, मेरा खुदा जानता है कि मेरी क्या हालत थी और अभी है। इन लोगों ने मुझे कहा आप डिस्प्यूट फॉर्म फिल अप कर दें, आप जो है परेशान मत हो, एप्लीकेशन लिख दें, हम जो है आपके साथ पूरा ताउन करेंगे और आप जो हो ना किसी किस्म की बस टेंशन ना लें। ऐसा आपके साथ नहीं हुआ, 32 लोगों के साथ और हुआ है। मैं जानना चाहती हूँ वो 32 लोग और कहाँ हैं जो बिल्कुल अपने मुंह पे टेप लगाकर बैठे हुए हैं, जिनको कोई फर्क नहीं पड़ रहा है कि उनके साथ ऐसा हुआ है। मैं जानना चाहती हूँ वो 32 लोग कहाँ हैं भी या नहीं है। खैर, उसके बाद ये मैं आपके साथ ब्रांच मैनेजर का कार्ड शो कर रही हूँ। ये कामरान यूसुफ नाम है इनका, ये यूबीएल कश्मीर रोड सदर बैंक ब्रांच के ब्रांच मैनेजर हैं। इनसे मुझे इस बात की शिकायत है कि बीइंग अ ब्रांच मैनेजर आपका फर्ज बनता है कि आप अपने कस्टमर से, अपने क्लाइंट से पूरा ताउन करें, पूरी उसकी बात सुने, लेकिन उनका मुझे कहीं पर भी कोई कंट्रीब्यूशन नहीं दिखा। 2 लोगों ने मुझे जो है डील किया इस मामले में, और मैं ये नहीं कहती कि उन्होंने जो है मेरे साथ ताउन नहीं किया, उन्होंने मेरे साथ बहुत कोऑपरेट किया है, लेकिन मुझे ब्रांच मैनेजर से इस बात पर गिला है कि उनको चाहिए था कि उनकी ब्रांच में इतना बड़ा ये कांड हुआ है तो कैसे हुआ है, उन्हें चाहिए था वो हमें जवाब दे थे, और हमारा हक बनता है कि हम अपने लिए आवाज उठाएं। हम ब्रांच जाकर चीख भी सकते हैं, हम ब्रांच जाकर उनसे सवाल भी कर सकते हैं। वन ऑफ माई फ्रेंड वॉज मेकिंग हिज वीडियो, सॉरी, तो उन्होंने जो है उसका हाथ पकड़ के कहा कि आपको वीडियो बनाना अलाउ नहीं है, लेकिन क्या आपको ये अलाउ है कि आपके कस्टमर्स के पैसे जाते रहें और आप हाथ पे हाथ धरे बैठे रहें। खैर, ब्रांच में फिर मुझे डिस्प्यूट फॉर्म फिल करने के बाद थोड़ा सा रिलैक्स हो गई कि चलो मेरा मसला हल हो जाएगा। बाद में मुझे कराची हेडक्वार्टर से कॉल आती है और वो लेडी मुझे कहती हैं
آپ کا ATM کارڈ آپ کے پاس تھا تو ایسا کیسے ہو سکتا ہے کراچی سے پیسے نکلے ہیں؟ میرا دل تو کیا میں قسم سے ادھر سے جوتا نہ اٹھا کے اس کو فون کے اندر سے ماروں کہ پاگل کی بچی، تجھے نہیں پتا اسکیمنگ کیا ہوتی ہے. آئی ایم سوری فار بینگ روڈ، لیکن ان لوگوں نے مجھے اتنا مینٹلی ٹارچر کر دیا کہ میرا بس نہیں چل رہا کہ میں ان لوگوں کو بھی شوٹ کر دوں اور میں خود کو بھی شوٹ کر دوں. اس کے بعد میں نے ان لوگوں سے پتہ نہیں کتنی بار ہیلپ لائن پر بات کی، کتنی بار ان سے میں نے ای میل پہ ریکویسٹیں کر کے ان کے ہیڈ آفس سے میں نے بات کی ہے کہ میرے اس مسئلے کو خدارا جلدی سالو کرو. میرے ماں باپ میں اتنی ہمت نہیں ہے کہ وہ یہ سب کچھ سہ سکے. آج پھر مجھے ان کی طرف سے کال آتی ہے صبح سویرے کہ میڈم آپ نے جو فارم بھیجا تھا اس میں تھوڑی سی ڈسکرپنسی ہے. تو وہ میں آپ کو بتاتی چلوں کہ وہ اس برانچ کا کام تھا کہ مجھے صحیح گائیڈ کرتے اس دن، لیکن میں آج پھر اپنی امی کے ساتھ بینک گئی، میں نے دوبارہ سے ان فارمز کو فل اپ کیا اور میں نے دیا کہ آپ اس کو آج ہی ڈسپیچ کریں تاکہ کل تک ان منحوس کے بچوں کے پاس پہنچ جائے. اس کے بعد میں اپنے لیے واپس میں نے جانا ہے کیونکہ میرا سارا کام ادھر ہے، میں انٹرنشپ کر رہی ہوں ادھر، میری انٹرنشپ ہے ادھر، میرا سامان رکھا ہوا ہے ملیشیا میں. یہ میری تھائی ایئر ویز کی ٹکٹ ہے جو میں آج بک کرانے کے لیے گئی. میں وہاں پر تھی تو مجھے ان کی کال آتی ہے ہیڈ آفس سے دوبارہ، اور کوئی آدمی جو ہے وہ محترم فرماتے ہیں میڈم کہیں آپ نے تو نہیں کی ٹرانزیکشن، کہیں آپ ہی تو نہیں گئی تھی کراچی ٹرانزیکشن کرنے. میں بتا نہیں سکتی اس وقت مجھے کتنا غصہ آیا. کیا آپ کے پاس CCTV فوٹیج نہیں ہے؟ آپ کے مطابق سمٹ بینک کراچی سے ٹرانزیکشن ہوئی ہے تو آپ کا فرض بنتا ہے کہ آپ ادھر جائیں اور CCTV فوٹیج میں دیکھیں 14 جنوری کو کون کون آیا اور کیا کیا ہوا ہے. یہ آپ لوگوں کا فرض بنتا ہے ہماری سیفٹی ہمیں پرووائڈ کرنا. ہمارا نہیں بنتا کہ ہم اس مدعے کو آ کر میڈیا پر اچھالیں. آپ لوگوں کا کام میں کر رہی ہوں، آپ لوگ تو بے فکر بیٹھے ہیں اور اوپر سے مجھے مینٹلی ٹارچر کرتے ہیں کہ میں نے یہ سب کیا ہے. آپ میرے پہ چڑھائی کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. آپ کو کیا لگ رہا ہے لڑکی ہے تو ڈر جائے گی، چپ جائے گی؟ میں بتاتی جاؤں میں ڈرتی نہیں ہوں، میں صرف اللہ کی ذات سے ڈرتی ہوں، مجھے کسی کے باپ کا ڈر نہیں ہے. جتنا مینٹلی ٹارچر آپ مجھے کر رہے ہیں نا، جو اذیت میں سہ رہی ہوں، جو اذیت میرے ماں باپ سہ رہے ہیں نا، وہ میں جانتی ہوں اور میرا اللہ جانتا ہے. اور میں آپ لوگوں کو بتاتے چلوں کہ میں نے FIA تک ان لوگوں کی آگے کمپلین کی ہے. میرے پاس پروف ہے کہ میں ملیشیا گئی ہوں، میں واپس آئی ہوں، میں نے ایگزٹ لیا ہے. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں 17 جنوری کا میرا ایگزٹ ہے. یہ میری سٹیمپ لگی کہ میں پاکستان میں 17 جنوری کو انٹر ہوئی ہوں. یہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ میں 5 جنوری کو ملیشیا گئی ہوں اور اس کے بعد میں نے 17 جنوری کو ایگزٹ لیا ہے ملیشیا سے. میری آپ سب لوگوں سے گزارش ہے، جو لوگ بھی ان سب چیزوں کے وکٹم بنتے آ رہے ہیں یا جو بھی ہمارے ملک کا نظام ہے وٹ ایور، میری ریکویسٹ ہے اسٹیٹ بینک آف پاکستان سے، میری ریکویسٹ ہے FIA سے، میری ریکویسٹ ہے ان بینک والوں سے کہ پلیز خدا کا واسطہ ہے مجھے انصاف دو، مجھے میری حق حلال کی کمائی واپس کرو. میں تم لوگوں کے آگے بھکاریوں کی طرح ہر وقت بھیک کی اپیل نہیں کر سکتی. UBL والوں خدا کا خوف کرو اینڈ اسٹاپ آسکنگ می دس بلشٹ کوشچنس. آج میں نے ان کو ای میل بھی کی ہے کہ اگر اب آپ نے مجھے اس طرح کے مینٹل ٹارچر کرنے والے کوشچنس کیے تو میں خودکشی کروں گی اور میں آپ کے اگینسٹ کروں گی. باقی آپ لوگوں سے میری ریکویسٹ ہے پلیز ATM وغیرہ یوز مت کریں، بہت الرٹ ہو جائیں کیونکہ کسی کا پیسہ اتنا فالتو نہیں ہے کہ وہ اس طریقے سے جانے دے. ہر کوئی اپنی اولاد کے لیے کماتا ہے، ہر کوئی اپنے لیے کماتا ہے، اور جب جس پر گزرتی ہے نا اسی کو پتہ ہوتا ہے کہ اس کی کیا حالت ہے. باقی تھینک یو سو مچ میڈیا فار سپورٹنگ می، میرے اس ایشو کو TV پر دکھانے کے لیے. اور مجھے نہیں پتا کہ لوگوں میں اویئرنیس ہے یا نہیں ہے، لیکن میں چاہتی ہوں کہ لوگوں میں اویئرنیس آئے، اپنے لیے لوگ آواز اٹھانا سیکھیں. تھینک یو سو مچ.